अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि आप भी सब अपने घरों में अपने घर वालों के साथ, बच्चों के साथ ठीक होंगे इंशाअल्लाह। बस मेरा मसला वही है, बस मेरे गले नहीं सही हो रहे तो उसकी वजह से खांसी हो रही है। बस ऐसे ही चल रहा है अभी तो फ़िलहाल। आज भी इधर मुल्तान आई हुई थी रात से, तो गई हूँ, दवाई सुबह लेके आई हूँ, इंजेक्शन भी लगाया है उन्होंने। इधर करीब ही वाइट सिटी हॉस्पिटल है ना, वहाँ गई थी, तो 2 दिन की दवाई भी दी है, खा रही हूँ। अल्लाह रहम करेगा इंशाअल्लाह ठीक हो जाऊँगी। तो और तो कोई मसला नहीं है, बस यही गले की वजह से ना खांसी और फिर ऐसे पसलियों में दर्द होता है। बाकी सब ठीक है। रात को असल में मसला ये हुआ कि सारी रात मुझे नींद नहीं आई, इसलिए मैंने रात को जो वीडियो थी वो भी आपको पता होगा कि कहीं 2 बजे जाके अपलोड की है, अभी एम शेयर की है सबको। तो एक नेट स्लो था, यहाँ पे वाईफाई लगी हुई है ना, बनाई तो मैंने 9 सवा 9 बजे थी, 9:30 बजे। तो बस वो फिर काफ़ी लेट के बाद ही वो हुई है ना, जैसे वो भाई इनके डाउनलोड होती है, तो इस वजह से फिर मैंने दवाई खाई हुई थी, नींद आ रही थी मुझे अच्छी भली। फिर वो मेरी बेटी साथ आई हुई है ना, पोती जो छोटी मेरी है, बस वो जागती रही है ना, वो उसकी आवाज़ों से फिर मेरी नींद जो है ना खुल गई है। बस फिर खुली, ऐसी खुली है कि फिर सुबह तक मैं जागती रही हूँ। 4:30-5 बजे फिर मैं सुबह सोई हूँ, फिर नींद आई है 9 बजे, फिर जाग गई हूँ, फिर दवाई गई हूँ, दवाई लेके आई हूँ हल्का फुल्का नाश्ता करके। फिर उसके बाद फिर दवाई खाई है, दवाई खा के फिर मैं सो गई हूँ। बस वो जागी हुई थी ना, फिर मुझे नींद आ गई है। तो आज सारा दिन ऐसे बस सोते जागते में ही गुजरा है। तो अब उठी हूँ, मैंने कहा चलो वीडियो बना लूँ, आज टाइम से बना के टाइम से कर दूँ। और सुनाओ, सब ठीक हो? देखो, दुख सुख जो है ना, ये इंसान के साथी हैं। अगर दुख आता है, सुख भी तो आता है ना हमें। अगर अल्लाह ताला हमें कोई परेशानी देता है तो फिर वो दूर भी करता है, तो घबराना नहीं चाहिए। बस मैं थोड़ी सी घबरा जाती हूँ अब आके, क्योंकि मेरा दिल कमज़ोर हो गया है। पहले नहीं मैं घबराती थी, मैं ये छोटी मोटी तकलीफ़ों को तो मैं बिल्कुल देखती ही नहीं थी। मुझे होती थी ना, मैंने कभी नोट भी नहीं किया था। बड़ी कोई मसला होता ज़्यादा, यानी कि मुझे याद है आज तक, बचपन में मुझे बुखार होता था ना, मैं बेहोश हो जाती थी, मुझे होश भी नहीं रहता था। इतना शदीद बुखार होता था ना कि मुझे यानी कि उठा के ले जाते थे डॉक्टर के पास, या डॉक्टर को घर बुलाते थे। फिर मुझे होश आता था 1 दिन के बाद आया, 2 दिन के बाद, मुझे इतना शदीद बुखार होता था, तब मैं भी यानी कि पढ़ती थी। वरना अगर थोड़ी बहुत मुझे कोई तकलीफ़ होती थी तो मैंने कभी नोट भी नहीं किया था। बहुत दिल, यानी कि बस वो कहते हैं ना, जैसे इंसान जवान होता है तो दिल भी जवान होता है, तो हर चीज़ ही जो है ना, बॉडी पूरी जवान होती है, तो वो ये छोटी मोटी बीमारियों को नज़दीक भी नहीं आने देती, वो ख़ुद से ही कवर कर लेती है। फिर जैसे जैसे एज इंसान की बढ़ती है ना, तो कमज़ोरियाँ भी जिस्म में आ जाती हैं। फिर दूसरा मसला ये होता है कि इंसान के साथ ज़िंदगी में पता नहीं कितने हादसात होते हैं, इतने प्यारे प्यारे अपने चले जाते हैं, तो उनके सदमात जो होते हैं ना, वो बंदे को ख़त्म कर देते हैं। अब पहले मेरा बचपन में तो अब्बू चले गए, चलो जैसे भी हम पले, घूम घुमा के रुल फिल के जैसे भी, यानी कि तो माँ थी ना, तो कभी महसूस भी नहीं किया था कि हम यतीम हैं। फिर जो है ना, शादी हो गई, तो शादी भी बस ऐसे ही हुई जैसे नाकाम ही होती है, यानी कि फिर भी मैंने हौसला नहीं हारा, फिर भी लगी रही हूँ, अपने दम पे ही सब कुछ किया है सारी ज़िंदगी। फिर भाई चला गया जवान, शादी गैर शादीशुदा, यानी कि शादी से पहले ही वो चला गया। फिर वो सदमा जवान मिल गया, उससे पहले भांजी गई है जवान, वो भी गैर शादीशुदा। फिर भाई चला गया, फिर उसके बाद यानी ससुराल में भी मेरे बहुत जवान यानी कि हुई है कि ससुराल का पूरी फैमिली जो थी ना, वो ख़त्म हो चुकी है।
اب جو چھوٹی نسل ہے اس میں سے بھی کئی جوان چلے گئے ہیں کہ دیکھو نا، رشتہ تو رشتہ ہی ہوتا ہے نا، آخر چاہے جتنے بھی سال 12 سال میں رہی ہوں، رشتہ تو تھا نا میرا ان کے ساتھ، دکھ تو ہوتا ہے نا، اور ہر دکھ میں شامل بھی ہوئی ہوں، کوئی بھی فوت ہوا ہے نا ان کا تو میں گئی ہوں، ضرور گئی ہوں، چاہے میرا رشتہ بھی ان سے ختم ہو گیا تھا نا، لیکن میں گئی ہوں کیونکہ میرے بچوں کا تو رشتہ تھا نا ان کے ساتھ۔ پھر اپنے گھر میں بھی ہوتے رہے ہیں، پھر امی چلی گئی 4 سال پہلے، تو پھر تو ایسے سمجھو کہ اینڈ ہی ہو گیا میرا، میں تو بالکل ہی ختم ہو گئی۔ پھر ماں کے بغیر تو آپ کو پتہ ہے نا، دنیا دھیر ہو جاتی ہے، دنیا ویران ہو جاتی ہے، کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ دیکھو بندہ کھاتا بھی ہے، پیتا بھی ہے، پہنتا بھی ہے، خوشی میں بھی شامل ہوتا ہے، دکھ میں بھی شامل ہوتا ہے، ہنستا بھی ہے، روتا بھی ہے، لیکن وہ اندر سے مر جاتا ہے۔ اب دنیا کو دیکھنے کے لیے تو ہم زندہ ہیں نا، لیکن ہمارا اندر ختم ہو چکا ہے، صدمے دکھ یہ برداشت کر کر کے نا، تو یہ ہمارا اندر ختم ہو چکا ہے۔ مرنا اپنے بس میں نہیں ہے، وہ کہتے ہیں نا کسی کے ساتھ مرا نہیں جاتا، لیکن اندر سے بندہ مر جاتا ہے، واقعی یہ بات میں تو یہ محسوس کرتی ہوں کہ اتنے صدمات ملے ہیں نا کہ میں واقعی اندر سے مر گئی ہوں۔ اب دل اتنا کمزور ہو گیا ہے نا کہ کسی کی ایسے خبروں میں بھی بندہ بات سن لینا تو وہ بھی دل اور دماغ کو لگتی ہے، تو اس کا بھی جو ہے نا صدمہ ہوتا ہے، دکھ لگتا ہے۔ ایک منٹ، نہیں کوئی نہیں، میں نے کہ شاید باہر کوئی ہے۔ تو اس لیے اب ہمارے دل جو ہے نا یہ کمزور ہو چکے ہیں، یہ نہیں اب پہلے والی وہ نہ باتیں ہیں، وہ کہتے ہیں نہ پہلے والے دن نہ راتیں، اور نہ ہی پہلے والی باتیں۔ تو زندہ تو رہنا پڑے گا، جب تک سانس چل رہی ہے وہ تو رہنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا جو زندگی لکھ دی ہے وہ تو ہم نے گزارنی ہے۔ بس اپنے آپ کو کنٹرول تو بہت کرتی ہوں، لیکن مسئلہ یہی ہے کہ اب اندر سے ہی کمزور ہو گئی ہوں، اتنی کمزور ہو گئی ہوں کہ بس اب وہ کمزوری مجھے باہر محسوس ہوتی ہے، چلنے پھرنے میں کمزوری محسوس ہوتی ہے، کوئی بھی کام میں نہیں کر سکتی۔ آتی جاتی ہوں، اس لیے میں کہیں چلی جاتی ہوں، چلو کچھ 1-2 دن وہاں رہ آتی ہوں ان کے ساتھ، چلو ماحول ذرا چینج ہو جاتا ہے، گپ شپ ہو جاتی ہے، چلو بھی میرا جو ہے نا ذہن جو ہے نا وہ چینج کرنے کے لیے آتی جاتی ہوں۔ یہ نہیں ہے کہ میں کہیں بھی نہیں جاتی ہوں، لیکن بس یہ 2 مہینے ہو گئے ہیں میری طبیعت جو ہے نا سنبھل نہیں رہی ابھی تک۔ شبرات والے مہینے سے میری طبیعت خراب ہے، لیکن شکر الحمدللہ، اس ذات پاک کا شکر الحمدللہ، اس نے جیسے بھی لکھا ہے شکر الحمدللہ۔ ہم سے بھی کئی ایسے ہوں گے بیچارے جو پڑے ہوں گے، ہم پھر بھی چل اٹھ کے تھوڑا سا چل تو لیتے ہیں نا، اپنی ضروریات کے لیے واش روم چلے جاتے ہیں، ہاتھ منہ دھو لیتے ہیں، نہا لیتے ہیں، کھا پی لیتے ہیں، شکر الحمدللہ۔ اس چیز کے لیے بھی شکر، کروڑوں بار شکر اللہ تعالیٰ کا، وہ بہت غفور الرحیم ہے۔ بات بہت لمبی ہو گئی ہے، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اپنے گھروں میں آباد رکھے، اپنے گھر والوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ اپنا بہت بہت خیال رکھنا، گھر والوں کا اور بچوں کا۔ اور مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔